बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज बहुत अहम मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी हुई है और उस मौजू का ताल्लुक उन पाबंदियों में नरमियों से है कि जो कोरोना के बाइस पूरे स्पेन के अंदर नाफिज की गई थी और कल बरोज़ जुमातुल मुबारक में उनमें नरमी की जा रही है। इससे पहले कि मैं ये चीज़ें बताऊँ कि कौन कौन से शोबे जो है उनमें नरमियाँ हुई हैं, इससे कबल जो है वो चंद बातें आपके गोश गुजार तमहीदन करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि स्पेन दुनिया भर में कोरोना वायरस की फहरिस्त में 10वें नंबर पर है कि जहां कोरोना वायरस अपने आगाज से लेकर 86,869 जिंदगियां निगल चुका है और ये बहुत बड़ी तादाद है। और इस मूजी मर्ज का अब तक निशाना बनने वाले अफराद की तादाद भी 49,80,206 पॉजिटिव केसेस हो चुकी है। यानी कि बहुत से लोग जो है वो, जैसा कि आपके सामने ये फिगर आया कि 49 लाख से ज़्यादा लोग जो है वो इस मर्ज के अंदर मुब्तला हुए और ये कोरोना के PCR टेस्ट और एंटीजन टेस्ट की रिपोर्टों के ज़रिए से मालूम हुआ है। इसी तरह से मौजूदा सूरत हाल में कतलान अस्पतालों के ICUs में भी इस वक्त 100 से कम तादाद में मरीज़ दाखिल हैं और टोटल 354 मरीज़ जो है वो कतालूनिया के अस्पतालों के अंदर दाखिल हैं। और मर्ज की रीग्रोथ का जो मसला है उसमें भी कम तरीन सतह पर जो है वो ये पहुँच चुका है, जिसका अंदाज़ा इस अमर से लगाया जा सकता है कि एक साल पहले 2020 में 12 अक्टूबर को कतालूनिया में 1366 केसेस की तशखीस हुई थी। और ये मैं आपको फिगर जो है ये 12 अक्टूबर के बता रहा हूँ कि जो अब इसी रोज़ यानी 12 अक्टूबर को 246 रहे हैं। यही वजह है कि कतालूनिया में कोविड-19 के ज़िमन में लगने वाली मज़ीद हिफाजती पाबंदियाँ 15 अक्टूबर को उठा ली जाएंगी। ये जो है ये तादाद में इतनी ज़्यादा कमी आई है, मर्ज़ के ऊपर जो है वो कंट्रोल की ये कैफियत पैदा हुई है कि जिसके बाद अब ये है कि अब इन पाबंदियों में नरमियों का फ़ैसला किया गया है। उसमें क्या है, बिलखसूस 15 अक्टूबर बरोज़ जुमा से कतालूनिया में रेस्टोरेंट, कल्चरल वेन्यूज़, आउटडोर खेलों की सहूलियात, यूनिवर्सिटियों और फन फेयर्स में हाज़रीन की गुंजाइश की पाबंदी ख़त्म कर दी गई है। यानी पहले जो है वो कुछ परसेंटेज रखी गई थी, जिस तरह से वो आगे आकर जो है वो मैं इंशाल्लाह आपको उसके बारे में बताता हूँ। और स्पेन भर के एयरपोर्ट्स पर भी यानी उनके टर्मिनल्स के ऊपर जो है आम अफराद का दाखिला भी मुमकिन हो जाएगा। पहले ये होता था कि मेन डोर से जो है वो आपको दाखिल नहीं होने दिया जाता था और सिर्फ जो पैसेंजर था वो भी अपनी टिकट और कोरोना वायरस की रिपोर्ट दिखाकर जो है वो दाखिल हो सकता था। और अब ये सहूलत हासिल होने के बाद लोग अपने प्यारों का इस्तकबाल और उनको रुखसत भी कर सकेंगे। इसी तरह से रेस्टोरेंट और बार्स के खुलने और बंद होने के औकात भी फिक्स नहीं होंगे। पहले जो है उनके औकात को फिक्स किया गया था कि वो सुबह इतने बजे से लेकर रात इतने बजे तक जो है वो बंद हो जाएंगे, लेकिन अब जो है उसके ऊपर से पाबंदी उठ गई है। रेस्टोरेंट और बार जो है वो सुबह को अपनी मर्ज़ी की टाइमिंग के मुताबिक आप खोल सकेंगे और इसी तरह से रात को अपनी मर्ज़ी की टाइमिंग के साथ उसको बंद कर सकेंगे। लिहाजा जब चाहे आप उन्हें खोल सकते हैं और जब चाहे उन्हें बंद कर सकते हैं। और रेस्टोरेंट और बार्स के ज़िमन में एक और तब्दीली आई है कि अब टेबल के माबैन फासले की भी कोई पाबंदी नहीं है। पहले एक मिनिमम जो है वो 1.5 मीटर फासले की पाबंदी रखी गई थी, लेकिन अब उसको ख़त्म कर दिया गया है। और पहले जो है वो पाबंदी होती थी कि आप एक टेबल के ऊपर 10 अफराद से ज़ायद को नहीं बैठा सकते थे, लेकिन अब उस पाबंदी को भी ख़त्म कर दिया गया है। और ये इंडोर और आउटडोर अब आप 100% ग्राहकों की गुंजाइश के साथ उनको बिठा सकते हैं। इंडोर स्पोर्ट्स इवेंट जो होते थे उनमें तमाशाइयों की गुंजाइश जो है वो 80% और नाइट क्लब्स में हाजरीन की गुंजाइश 70% तक ही रहेगी। इसको जो है वो अभी तक बरकरार रखा गया है। लेकिन जो स्पोर्ट्स के इवेंट आउटडोर होंगे, जैसे बड़े बड़े स्पोर्ट्स जो है वो स्टेडियम्स के अंदर मुकाबले होते हैं, जैसे कैंप नाउ है, तो उसमें यह है कि उसमें हाजिरी की गुंजाइश ख़त्म कर दी गई है और उसमें अब 100% गुंजाइश के साथ तमाशाइयों को बिठाया जा सकेगा। मगर ये जो इंडोर है इसमें यहाँ दाखिले के लिए कोविड पासपोर्ट दिखाने की पाबंदी बरकरार रहेगी। जैसे ही आप वहाँ पर एंटर होंगे तो आपको वो जो है वो कोविड सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा कि आपने वैक्सीन की दोनों खुराकें जो है वो हासिल कर ली हैं। इसी तरह म्यूज़िक कंसर्ट्स में भी ये पाबंदी बरकरार रहेगी, यानी कि वहाँ पर भी आपको अपना कोविड पासपोर्ट जो है वो दिखाना पड़ेगा कि आपने दोनों डोजेस हासिल कर ली हैं।
کاتالان حکومت کے سربراہ جو پیرے آراگونیس ہیں انہوں نے کہا کہ کووڈ کے خلاف جنگ میں جو سب سے بڑا ہتھیار تھا اس کو روکنے کے لیے وہ ماسک تھا، اور انہوں نے ماسک کی پابندی کو برقرار رکھا ہے کہ انڈور جو ہے وہ سرگرمیوں میں دفاتر کے اندر، میٹرو کے اندر، بسز کے اندر جو ہے وہ ماسک لگانا جو ہے وہ لازمی ہوگا، اور اس کی پابندی جو ہے وہ ختم نہیں کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ یونیورسٹیز، کانفرنسز، میلوں، سیوک فیسلٹیز اور تفریحی پارکوں میں بھی مکمل حاضری بحال کر دی گئی ہے، یعنی کہ یہ بھی جو ہے یہاں پر بھی 100% حاضری کے ساتھ لوگ جو ہے وہ بیٹھیں گے۔ خاص طور پہ یونیورسٹیز کے اندر بہت ہی پرابلم آ رہی تھی کہ فیس ٹو فیس کلاسز جو ہے وہ نہیں ہو رہی تھی، اور ورچوئل کلاسز کے ذریعے سے جو ہے اسٹوڈنٹ کو پڑھایا جا رہا تھا، لیکن اب یہ پابندی بھی جو ہے یہ ختم کر دی گئی ہے، اور یونیورسٹیز میں آپ جو ہے وہ 100% حاضری کے ساتھ طلبہ جو ہے وہ تعلیم حاصل کر سکیں گے۔ اسی طرح کانفرنسز کے اندر بھی یہ کیفیت تھی، پھر میلوں کے اندر بھی یہ معاملہ تھا کہ وہاں پر بھی جو ہے روک ٹوک تھی بہت زیادہ۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمن کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ پھر اسی طرح سے تفریحی پارکوں کے اندر بھی جو ہے وہ ایک لیمیٹیشن کے ساتھ آپ جا سکتے تھے، لیکن اب وہ لیمیٹیشن بھی ختم کر دی گئی ہے، اور پارکوں کے اندر بھی مکمل حاضری ہو سکتی ہے۔ اور بارسلونا ریسٹوریشن گلڈ نے پابندیوں میں نرمی کی تعریف کی ہے جو ریسٹورنٹ کے اور بارز کے ضمن میں ہوئی ہیں، اور گلڈ کے ڈائریکٹر روجر پیارس نے نرمیوں کو 1.5 سال کی سخت پابندیوں کے بعد شاندار خبر اور شاندار فیصلہ قرار دیا ہے، اور حکومت کے اس فیصلے کو سراہا ہے۔ تو ناظرین محترم، یہ ہے کہ جو پابندیاں کل سے جن میں نرمی ہونے جا رہی ہے، لیکن ماسک کی پابندی ابھی تک ختم نہیں ہو رہی۔ عموماً جو ہے جب بھی میں اس قسم کی پابندیوں کا کوئی سوال پروگرام کرتا ہوں تو سب سے بڑا جو سوال میرے سامنے جو ہے وہ کمنٹ کی صورت میں بھی آتا ہے، ٹیلی فون کالز کی صورت میں بھی آتا ہے، تو وہ 24 گھنٹے کی دکانوں کا ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ اب جب دکانوں پر بھی جو ہے وہ ٹائم ڈیوریشن ان کا بڑھ جائے گا، لیکن ابھی تک اس کے بارے میں کوئی جو ہے وہ پوری طرح سے کلیریفیکیشن کے ساتھ جو ہے وہ اطلاع نہیں آئی ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔ لیکن اس میں ہاں ایک پابندی جو ہے وہ آپ لوگوں کو اختیار کرنی پڑے گی، اور وہ پابندی یہ ہوگی کہ آپ کو الکوہل جو ہے وہ جو مقررہ ٹائم ہے اس بجے تک جو ہے وہ بیچنا ہوگا۔ اس کے بعد اگر آپ بیچیں گے تو ظاہر ہے کہ حکومت پہلے ہی اس کے بارے میں جو ہے وہ 0 ٹالرنس کا اعلان کر چکی ہے، اور اپنی دکان کے اوپر حفاظتی انتظامات بھی کرنے ہوں گے۔ ناظرین محترم، یہ وہ نرمیاں ہیں کہ جو کل جمعے کے روز سے ہو رہی ہیں، تو میں نے مناسب سمجھا کہ آپ تک جو ہے یہ اسپیشل پروگرام میں ان پابندیوں میں جو نرمیاں ہو رہی تھی اس کے بارے میں بتایا جا سکے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں، اور دوستوں میں شیئر کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ اسے جو ہے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوستوں میں شیئر کر سکتے ہیں، اور وہ بھی اس مفید معلومات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کیجئے جو ویڈیو کے نیچے ہوتا ہے۔ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل پھر آپ کی خدمت میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔